अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मुल्क की सियासत और क़यादत एक बार फिर एक ऐसे मोड़ पर खड़ी है जहां मुकालमे की ख्वाहिश तो मौजूद है, मगर इसके इर्द गिर्द खींची गई सुर्ख लकीरें इस ख्वाहिश को अमली सूरत इख्तियार करने से रोक रही हैं। अपोजिशन जमातों की जानिब से कौमी मामलात में मुज़ाकरात के इशारों के बाद हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक दो टोक पैगाम दे दिया है कि 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात किसी भी सूरत मुज़ाकरात का मौजू नहीं होंगे। हुकूमती ज़राए के मुताबिक इंतखाबात को मुस्तरद करने, कमीशन बनाने या इक़्तिदार की मुंतकिली जैसे मुतालिबात न सिर्फ नाकाबिले कबूल हैं बल्कि सियासी तौर पर नाकाबिले अमल भी हैं। ये पैगाम ना सिर्फ पीटीआई की क़यादत तक पहुंचाया जा चुका है बल्कि महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में कायम अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक के तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान तक भी मुंतकिल हो चुका है। दिलचस्प अमर यह है कि हुकूमत ने इस मौके के साथ एक सियासी मंतक भी जोड़ी है। अगर 2024 के इंतखाबात को दोबारा खोला गया तो लाजमन 2018 और उससे पहले होने वाले तमाम आम इंतखाबात पर सवालात भी उठेंगे, जिसका बोझ ना सियासी निज़ाम उठा सकता है और ना ही रियासती ढांचा। यूँ हुकूमत ने एक तरफ खुद को जमहूरी तसलसल का मुहाफ़िज़ करार दिया और दूसरी जानिब माजी के दरवाजे बंद रखने का इंदिया भी दे दिया। तमाम तस्वीर का दूसरा रुख मुकम्मल तौर पर धुंधला नहीं है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने इदारा जाती और आइनी इस्लाहात, पार्लिमान के इस्तेहकाम, कानून की हुक्मरानी और वसी तर जमहूरी इस्लाहात पर मुज़ाकरात के लिए आमादगी जाहिर की है। आइनी दायरा कार में रहते हुए सियासी कैदियों और दीगर कौमी नौयत के मामलात पर बातचीत की गुंजाइश भी तस्लीम की गई है। यूँ हुकूमत ने यह वाज़ेह कर दिया कि मसला इक़्तिदार नहीं निज़ाम है, बशर्ते कि गुफ्तगू आइन के अंदर है। अलबत्ता ये जो 9 मई के वाक़यात हैं, ये एक ऐसी दीवार है जिसके दोनों जानिब सियासी फरीक खड़े हैं। फौजी तनसीबात पर हमलों और तशद्दुद से जुड़े मुकदमात के हवाले से हुकूमत भी ये तस्लीम करने पर मजबूर है कि ये मामला सिर्फ सिविलियन हुकूमत के इख्तियार में नहीं है बल्कि किसी भी किस्म के रिलीफ या पेशरफ के लिए रियासत के दीगर स्टेक होल्डर्स की शमूलियत नागुज़ीर होगी। अस्करी क़यादत का मौक़िफ़ पहले ही वाज़ेह है और गैर लचकदार है, जिसने मुज़ाकराती गुंजाइश को मज़ीद महदूद कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक बार फिर मुज़ाकरात की पेशकश करते हुए ये बावर करा चुके हैं कि बातचीत सिर्फ जायज़ मुतालिबात पर ही मुमकिन होगी और मुज़ाकरात की आड़ में दबाव या ब्लैकमेलिंग की सी सूरत सूदमंद साबित नहीं होगी। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के रहनुमाओं का रद्द-ए-अमल मोहतात मगर मस्बत है। वो आईनी बहाली और कौमी मामलात पर मुज़ाकरात के लिए तैयार दिखाई देते हैं, जबकि पीटीआई बज़ाहिर हुकूमत से बराह रास्त बातचीत से गुरेज़ा है। सियासी मुबस्सिरीन के नज़दीक यही तज़ाद इस तमाम अमल का मरकज़ी नुक्ता है। कशीदगी कम करने की ख्वाहिश तो मौजूद है, मगर 2024 के इंतखाबात और 9 मई के वाक़यात पर एहतसाब जैसे बुनियादी इख्तिलाफ़ात किसी भी पेशरफ़्त की रफ्तार का तयन करेंगे। इस तनाजुर में यह हकीकत भी नज़रअंदाज नहीं की जा सकती कि पीटीआई को आइंदा जो दिन आ रहे हैं, आइंदा जो वक्त आ रहा है, उसमें मज़ीद कानूनी दबाव जो है उसका सामना हो सकता है। अब ऐसे हालात में ये सवाल बड़ा शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं कि आया सियासी ज़िद सियासी बका पर गालिब आ जाएगी। अगरचे बानी पीटीआई ने महमूद खान अचकज़ई और अलामा राजा नासिर को मुज़ाकरात का इख्तियार दिया है, मगर अब तक कोई ठोस पेशरफ सामने नहीं आ सकी है। दूसरी जानिब पीटीआई की तहरीक चाहे वो सड़कों पर हो या किसी और सूरत में हो, उसकी समत भी वाज़ेह नहीं है। यही वो सूरत हाल है जहाँ तारीख़ सबक देती है कि गैर मामूली हालात में गैर मामूली फ़ैसले बेहद ज़रूरी होते हैं। और पाकिस्तान की सियासी तारीख़ समर की गवाह भी है कि जब फ़रीक़ैन नेक नियति के साथ बराह रास्त रब्ता करते हैं तो बंद रास्ते भी खुल जाते हैं। बात है नेक नियति की। अच्छा, सवाल ये नहीं है कि मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे, असल सवाल ये है कि क्या सियासी क़यादत वक्त की नज़ाकत को समझते हुए अना की दीवारें गिराने पर आमादा है भी या नहीं, या एक बार फिर से मौका हाथ से निकल जाएगा, वक्त ज़ाया होगा। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद मेहमान मौजूद होंगे। ब्रेक के बाद मुझे ज्वाइन करेंगे शेर अफजल मरवत साहब, खेलदास कोहस्तानी साहब और असलम गौरी साहब। वेलकम बैक नाज़रीन। तीनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, शेर अफजल मरवत साहब, खेलदास कोहस्तानी साहब और असलम गौरी साहब। तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं मरवत साहब आपसे शुरू करना चाहूँगी, फिर ये सवाल लेकर आपके पास आऊँगी। खेलदास साहब, आप मुज़ाकरात के हवाले से खबरें गर्दिश कर रही हैं और मुज़ाकरात के हवाले से बहुत से सवालात भी गर्दिश कर रहे हैं कि आया कि ये टाइम बाय किया जा रहा है या फिर वाकई मुज़ाकरात में कोई ना कुछ संजीदगी दिखाई जाएगी हुकूमत की जानिब से। और फिर जो हुकूमत ने, बल्कि शहबाज शरीफ साहब ने डायरेक्ट कैटेगरिकली वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बात कह दी कि जी सिर्फ जायज़ मुतालिबात पे बात होगी। अब इस पर बड़ी बात हो रही है कि उनकी नज़र में जायज़ मुतालिबात हैं कौन से? मरवत साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। जी जी, ये मुज़ाकरात की जो बाज़गश्त है ये सिर्फ बयानात की हद तक है। संजीदगी जो है वो दोनों तरफ से गायब है। ठीक है। और जब शराइत के हवाले से खुल के ये कहा जाए कि बातचीत तो हो सकती है लेकिन नाजायज, जो वहाँ नाजायज हैं वो इधर जायज हैं और जो उधर जायज है वो यहाँ पे नाजायज है। तो लिहाजा ये तयन तो अगर फरीकैन के माबैन मुज़ाकरात सालिसी पे होते हैं या फरीकैन के माबैन मुज़ाकरात मेरिट पे होते हैं
کہ ہاں حق حقدار کو دیتے ہیں تو پھر تو ثالثی کرنا آسان ہوتا ہے. لیکن چونکہ یہ ان پلوں کے نیچے پانی اتنا زیادہ گزر گیا ہے کہ اب ثالثی جو ہے ان معاملات پہ ہو ہی نہیں سکتی. اگر ان پہ کبھی ثالثی ہوئی بھی یا اس پہ کبھی عدالتی فیصلے بھی ہوئے تو آدھا پاکستان تو جیل جائے گا. تو لہذا اس پہ صرف اور صرف مصالحت ہو سکتی ہے، مفاہمت ہو سکتی ہے. اور جس طرح اس دن محمود خانہ چکری صاحب نے ایک بیان دیا مذاکرات کے حوالے سے کہ لیٹ بائی گان بھی بائی گان، جو ہوا سو ہوا. تو اگر یہ اپروچ ہوتی ہے دونوں سائیڈوں کی کہ جو ہوا سو ہوا اس کو درگزر کر دے، میرے خیال میں چکری صاحب کا یہ بیان ایک بہت بڑی دعوت ہے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے کہ ہم بھولنے اور درگزر کرنے کو تیار ہیں. یعنی کہ جو چیزیں جن پہ خدشات یا اندیشے ہو سکتے ہیں، جس طرح کے مینڈیٹ کی ریکوری ہے، الیکشن کمیشن ہے، مقدمے ہیں، ڈسکوالیفیکیشنز ہیں، ترامیم ہے، اگر ان چیزوں پہ جو ہیں کوئی اعتراض نہیں ہے تو پھر تو میرے خیال میں بات سیدھی سادی مفہوم میں یہ ہے کہ یوں گزارا جو ہے. دیکھیں 2025 ختم ہونے کو ہے اور 2025 میں ہم نے بہت ہی ایک تاریخی ایک ہلچل دیکھی، آئینی طور پہ بھی قانونی طور پہ بھی. پاکستان کے آئینی تاریخ میں اس طرح کی آئینی ترامیم کبھی نہیں ہوئی ہے. دنیا کی بہت سارے کیا تقریباً 2 ممالک کے علاوہ دنیا کی کسی اور ملک میں کسی سربراہ مملکت تا حیات استثناء جو ہے حاصل نہیں ہے. اور جن 2 ممالک کا میں ذکر کر رہا ہوں ان میں سے دونوں ممالک جو ہیں وہ افریقن ممالک ہیں. تو لہذا ہم نے 2025 میں ہم تھوڑا جمہوریت سے مزید دور ہوئے ہیں، ارتکاز طاقت ہوا ہے، قانون کی بات دستی کمزور ہوئی ہے، جو شرپسندی ہیں یا دہشت گردی ہیں اس نے زور پکڑا ہے، اور معیشت جو ہے صرف لفظی دعووں کی حد تک تو مضبوط ہے لیکن سانس لے رہی ہے. بلحاظ مجموعی جو ہے میں یہ جو سال گزرا ہے اس حوالے سے اتنا کہوں گا کہ پاکستان کی تاریخ میں پاکستانیوں کے لیے ٹھیک ہے، بے شک اس میں یہ مورکہ حق ہوا، اس میں انٹرنیشنل سطح پہ ٹھیک پاکستان ہے. کو تھوڑی بہت پذیرائی ملی ہے، لیکن اوورآل جو ہے یہ مروت صاحب کافی 2026. زیادہ تھوڑی بہت کیوں، مطلب اچھی پذیرائی ملی نا. ہمیں بنیان المرصوص کی اگر ہم خاص طور پہ بات کر لیں، دیکھیں آپ دنیا بھر میں اپنے فتح کے جھنڈے گاڑ دیں، آپ کو پتہ ہے عدلیہ جو ہے یعنی عدل وہ مفقود ہوتا جا رہا ہے. میں اس پیشے سے 33 سالوں سے وابستہ ہوں اور ابھی باتیں جو ہیں یا یعنی آپ دیکھیں نا عدالتی فیصلوں پہ بات نہیں ہوتی ہے، عدالتی فیصلوں کے نتائج پہ بات ہوتی ہے. پھر یہ پہلے تو کانسٹیٹیوشن کورٹ یا سپریم کورٹ جو تھے وہ متنازع ہے. آپ یقین کریں عملی طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں آپ کہ جو ضلعی عدالتیں، سول جج اور ایڈیشنل سیشن جج اور ڈسٹرکٹ جج کی عدالتیں ہیں، وہ لہذا ہم بہت ساری چیزوں سے بہت تیزی سے دور ہوئے ہیں اور یہ حقیقت ہے، اس کو ماننا پڑے گا. صحیح اللہ جی. کرے 2026 چلیں جی، صرف دعاؤں کے تو پھر ہم بہتر دیکھ سکتے ہیں. ہم ایک تاریخ سائے تلے جو ہیں 2026 میں داخل ہو رہے ہیں. اچھا جی. کوہستانی صاحب آپ نے بات سنی مروت صاحب کی، تھوڑے سے مایوس بھی نظر آ رہے ہیں. مروت صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت جو کہ مذاکرات کی بات پہ آمادہ ہے، واقعی حکومت مذاکرات چاہتی ہے یا ٹائم کو بائے کیا جا رہا ہے؟ اپنی سرخ لکیریں جو ہیں واضح کر دی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ عام انتخابات کی بات پر حکومت کیوں ڈیبیٹ نہیں کر سکتی؟ کیا وجہ؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. دیکھیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جو بات کابینہ میں کہی ہے بات چیت کے حوالے سے، وہ پی ٹی آئی کے جو محمود خان اچکزئی یا ان کی باقی لیڈران کی بات چیت کے حوالے سے کی گئی جو رپورٹس تھی، اس کے نتیجے میں ایک دفعہ پھر پی ایم نے کہا کہ ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں. اور یہ بات وہ 14 اگست کو قومی دن پہ بھی کہہ چکے تھے، جہاں پہ پوری قوم ملک میں جشن آزادی منا رہی تھی. اس تقریب میں فیلڈ مارشل چیف آف آرمی اسٹاف سمیت تمام عسکری سیاسی قیادت موجود تھی.
اس کے اسمبلی کے فلور پہ بیرسٹر گور صاحب کو بھی انہوں نے آفر دی. وزیر اعظم صاحب ہمیشہ بار بار یہ اس کا برملا اظہار کرتے کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک سیاستدان ہمیشہ ڈائلاگ پہ یقین رکھتا ہے، ڈائلاگ جو جمہوریت میں ڈائلاگ سے آگے بڑھا جاتا ہے، مگر بدقسمتی سے یہ جماعت ایک ٹولہ بن چکی ہے اور اس میں سیاسی ذہن اگر ہے بھی صحیح مگر جس کا حکم چلتا ہے وہ سیاستدان نہیں ہے بدقسمتی سے. وہ آپ دیکھیں جب محمود خان اچکزئی صاحب نے جو مروت صاحب کہہ رہے ہیں اچھی بات کی، مگر اس کی بہن علیمہ خان نے جو اس پہ بم گرایا وہ ایک ان گائیڈڈ میسائل بن چکی ہے، جا کے خودکش بمبار جس طرح ہوتا ہے اسی طرح اپنے جماعت کے فیصلوں میں خودکش بمبار کی طرح گرتی ہے. اور انہوں نے اس ساری بات کو سبوتاژ کر دیا اور انہوں نے کہا کہ جو بات چیت کی بات کرے گا وہ عمران خان کا ساتھی نہیں ہے. تو یہ جب اس طرح کے ذہن بیٹھے ہو، اس طرح کے فیصلے ہو ٹولے کے، تو مجھے بتائیں کہ کیسے سیاسی بات چیت ہو سکتی ہے. تو جس کے پاس اختیار ہے بات کرنے کا وہ سیاسی راستے پہ کھڑا ہی نہیں ہے، وہ ایک ایسے راستے میں بھٹک گیا ہے یا ایک اپنی انا اور تکبر میں اتنا آگے نکل چکا ہے، اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے کہ جب وہ بات کرتا ہے کہ کس طرح وہ اداروں پہ حملہ کرتا ہے، کس طرح ملک کو کمزور کرنے کے لیے، کس طرح یہ تو ہم مطلب وہ باتیں کرتا ہے جو مودی کرتا ہے. تو اب جب آپ مجھے بتائیں، کوئی اور بتائے کہ حکومت کے پاس پھر آپشن کیا بچتا ہے؟ کیا حکومت ایسے ٹولے سے بات کرے گا جو یہ جس قسم کی گفتگو کرتے ہیں، جس قسم کے بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جس طرح اداروں پہ حملہ کرنا، اداروں کے لیڈرشپ کے خلاف باتیں کرنا، پاکستان کے اندر پاکستان کے باہر، اس ساری سرگرمی، پھر حکومت کے پاس بھی یہ آپشن نہیں ہے کہ حکومت ان سے بات اس ماحول میں کرے گی. باقی رہی بات، دیکھیں رہائی کی بات ہی نہیں ہے، رہائی کسی ایگزیکٹو آرڈر سے نہیں ہونی ہے، کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے. وہ جب بھی بے گناہی ان کی ثابت ہونی ہے، اگر وہ جن جرموں میں جس کو سزا آئی ہے ان کو عدالتوں میں جا کے ان کو اپنی بے گناہی ثابت کرنی ہوگی. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کہنا کہ معیشت نہیں چل رہی ہے، ملک جو ہے میں سیاسی بحران ہے، اس وقت ملک میں کوئی سیاسی بحران نہیں ہے، معیشت بھی ٹھیک ہو رہی ہے. ہاں ان کی ضرور کوشش تھی، جب وہ اقتدار میں تھے انہوں نے پاکستان کی معیشت تباہ کی، پھر جب اپوزیشن میں آئے، جب سے یہ نکلے اقتدار چھوڑ کر بھاگ گئے، تب سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کمزور ہو، پاکستان کی معیشت کمزور ہو. مگر 2025 میں پاکستان کو 78 سالہ تاریخ میں جتنی کامیابیاں پاکستان کو حاصل ہوئی ہے، وہ بیٹھی ہوئی معیشت وہ درست سمت میں جا رہی ہے. دفاعی طور پہ ہم نے کامیابی حاصل کی ہے. دنیا میں جو انہوں نے ان کی وجہ سے ہم پونے 4 سال میں دنیا میں تناؤ ہو گئے، سفارتی آج ہماری کامیابی حاصل ہوئی ہے. دنیا عزت کی نگاہ سے پاکستان کو دیکھ رہی ہے. پاکستان میں سرمایہ کاری ہو رہی ہے. پاکستان میں جو خسارے میں ادارے ہیں اس کو جیسے PIA کو پرائیویٹائزیشن کیا گیا ہے، باقیوں کے ہم پلاننگ کر رہے ہیں. تو وزیر اعظم دن رات کوشش کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جو عوام کے مسائل ہیں اس پہ بیٹھے یہ ہمارے ساتھ، جو حکومت کے پالیسیز ہیں ہم پہ بات چیت کرے، جو ایشوز ان کے ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر سیاستدان سے بات کرتا ہے. بطور جماعت مسلم لیگ نون ہم حامی ہیں بات چیت کے، مگر جو ان کے لیڈر جو بانی PTI ہے وہ بانی 2 بن چکا ہے، اور بانی 1 کا بھی آپ نے دیکھا ماضی میں. تو وہ جو بانی 2 بن چکا ہے تو وہ راستہ سیاسی نہیں ہے. تو حکومت کے پاس اس ماحول میں بات نہیں کر سکتی. میں سمجھتا ہوں یہ جو وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بلیک میلنگ یا جو یہی بات ہے کہ آپ اداروں پہ حملے کریں گے، اداروں کے خلاف بات چیت کریں گے، پھر کہیں گے ہم سے بات کی جائے. تو یہ بلیک میلنگ وزیر اعظم نے واضح پیغام دے دیا ہے. بات چیت ہوگی، جب بھی ڈائلاگ ہوتے اس میں شرط نہیں رکھا جاتا ہے، غیر مشروط ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک وہ اپنا رویہ، جب اپنے کیے ہوئے جو 9 مئی ہے، جو اداروں کے خلاف جو باتیں کی ہے، جو ایکس پہ اس کی پوسٹیں چلتی ہے، جب سے ان سے سرنڈر نہیں کریں گے تو میں سمجھتا ہوں ان کے لیے کوئی حکومت راستہ نہیں نکال سکتی.
अच्छा जी गौरी साहब, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि JUI इस पूरे मामले को किस तरह देखती है। पहले भी आपकी मुलाकातें होती रही बैक टू बैक PTI की जो सीनियर क़यादत है उनके साथ, लेकिन इसका ऊँट किसी करवट नहीं बैठ सका। एक एक्सपेक्ट किया जा रहा था, एक ऐसा माहौल बना हुआ था कि जी बहुत बड़ी तहरीक चलेगी, JUI और PTI मिलकर वो तहरीक चलाएंगे, यानी मौलाना फजल रहमान साहब और इमरान खान साहब जेल में बैठ के मौलाना फजल रहमान साहब बाहर उसको लीड कर सकते हैं। लेकिन जो दो मुख्तलिफ पार्टियाँ हैं, नज़रियात में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, इसके साथ साथ माजी के इख्तलाफात भी अपनी जगह हैं, लेकिन बहुत से मामलात पे आप लोग एक पेज पर थे। कुछ शिकायत आप दोनों की बिल्कुल एक पॉइंट पर थीं, लेकिन कुछ इख्तलाफात ऐसे थे कि मेरे ख्याल से आप लोग इकट्ठे नहीं हो सके। इस पूरे मामले को भी मुज़ाकरात हैं, आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? आपको लगता है कि वाकई इसमें से कुछ निकलेगा या वक्त ही बस आगे बढ़ता चला जाएगा या वेस्ट ऑफ टाइम होगा ये? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं तो हैरान होता हूँ गुफ्तगू सुन के। प्राइम मिनिस्टर साहब कुछ और कह रहे हैं, उनके वज़रा कुछ और कहते हैं, महमूद खान साहब कुछ और फरमा रहे हैं, PTI के लोग कुछ और कह रहे हैं। तो मेरा ख्याल है ये जो जब तक इखलास नहीं आएगा, एक चीज़ तय नहीं होगी कि हमने करना क्या है क्या नहीं करना है। मेरे भाई खेलदास कह रहे थे कि जी कोई फ़ायदा नहीं है और ये है और वो है, तो उसी को फिर जी वो क्या हुआ और इससे पहले क्या होता रहा और ये क्या आपने वो उसी के कहते हैं कि लकीर पीटते रहना है, क्या हमने आगे नहीं बढ़ना है? अगर आपने आगे बढ़ना है तो कुछ आपको फैसले करने पड़ेंगे। हमने तो 1970 से लेके आज तक जो मौजूदा हुक्मरान हैं, 1970 से लेके आज तक मैं गालबन तो अगर 20 साल बीच में से निकाल तो 35 साल के हुक्मरान हैं। तो मुआशरा किसने ठीक करना था? ये मईशत किसने ठीक करनी? मैंने करनी है। ये तो कहते हैं कि हम 3 दफा का वजीर आजम, 4 दफा का वजीर आजम, जब पीपल्स पार्टी गिलानी साहब भी रहे हैं, उससे भुट्टो साहब भी रहे हैं, उसके बाद अब फिर वो हुकूमत का हिस्सा है। तो किसने ठीक करना है मुल्क को? मैंने करना है। हुकूमतें आपकी रही हैं, आप रोजाना हमें एक नई खुशकुन बातें कहते हैं। कभी कहते हैं जी रोटी कपड़ा और मकान, फिर कहते हैं जी कर्ज उतारो मुल्क संवारो, फिर कहते हैं जी हम इतने आपको यूनिट फ्री बिजली के पास दे देंगे, बिलावल साहब ने इस इलेक्शन में ऐलान किया। तो क्या ये हमें खुशकुन नारे आवाम को देते रहेंगे? अब लगा दिया ट्रक की बत्ती के पीछे कि जी हम जी वो मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। क्या मुज़ाकरात? हमें बताएं तो उसी मुज़ाकरात का मकसद क्या है। अगर तहरीक इंसाफ ये कहती है कि सिर्फ 2024 के इंतखाबात गलत हुए, तो क्या 2018 के सही थे? क्या महमूद खान साहब जो 3.5 साल मेरे साथ मेरे ट्रक पे खड़े होके तकरीरें करते रहे वो गलत थी? क्या आफ्ताब शेरपाव साहब जो हमारे साथ खड़े रहे वो गलत था? क्या दूसरी पार्टियां मेरे साथ खड़ी रही वो गलत था? तो मकसद ये है कि आप हकीकत की तरफ जाएं कि हमने करना क्या है। साफ और शफाफ इंतखाबात जब तक नहीं होंगे, जब तक आवाम के असली मैंडेट वाले लोग हुकूमत में नहीं हो, चाहे कोई भी हो, हमें उससे कोई गर्ज नहीं, कौन हो, या मेरी हुकूमत हो या किसी और की हुकूमत हो, उस वक्त तक आप ये मसाइल हल नहीं कर सकते। और ये इसी तरह चलते रहेंगे, ये इसी तरह कहते रहेंगे, इसी तरह चलते रहेंगे। हकायक अवाम तक देखें, अवाम आप समझ गए हैं, अब वो पहले वाली सूरत नहीं है। अवाम छोटी छोटी बातों पे बड़े बड़े चीजें अखज़ कर लेते हैं। अब सूरत तब्दील है। अगर कोई समझे कि हम टीवी पे बैठ के या किसी और तरह से अवाम को बेवकूफ बनाएंगे, अब वो जमाना चला गया है। अवाम इसको बड़ी संजीदगी से देख रहे हैं। मुल्क की मैशत तबाह हो गई है। मैं ये देखे कहाँ इनकी इशारी है। 200 से ज्यादा टेक्सटाइल मिले, मैं गारंटी से कहता हूँ इस वक्त बंद हो चुके हैं मुल्क। आप पंजाब में जितने गवर्नमेंट स्कूल है उन सबको प्राइवेट करने जा रहे हैं, क्योंकि आप तनख्वाहें नहीं दे सकते। तो मुझे ये बताइए कि आप जब गरीब का बच्चा कहाँ जाएगा? किसी चपड़ासी का बच्चा, किसी ड्राइवर का बच्चा, किसी रिक्शा वाले का बच्चा, ये बच्चे कहाँ जाएंगे? कहाँ पढ़ेंगे? किसी सब्जी वाले का बच्चा? जब ये सारे प्राइवेट हो जाएंगे तो फिर से कौन देगा इनकी? तो मैं समझता हूँ कि कल तक अफसोस के साथ मैं कहूँगी, असलम गौरी साहब आपकी इजाज़त से मैं कहूँगी कि यही बच्चे हैं जो बाद में किसी ट्रैवल एजेंट के हाथों पागल बन के अपनी सारी जो जमा पूंजी होती है माँ बाप की उसको लुटा बैठते हैं। मैं मरवत साहब आपकी तरफ आ रही हूँ। मरवत साहब, जिस तरह ये भी निशानदेही कर रहे थे कि स्कूल का जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है वो जितने बड़े स्कूल्स होते हैं जो हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता, अपर मिडिल क्लास अफोर्ड कर सकता तो मिडिल क्लास भी अफोर्ड नहीं कर सकता। एरिया स्कूल्स में उनके बच्चे जा रहे होते हैं। ये जो बड़े बड़े स्कूल हैं उनका फ़ीस स्ट्रक्चर आपको पता है, जो अफोर्ड करता है वो पढ़ा लेता है, जो नहीं कर सकता उनके बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में जाते हैं। गवर्नमेंट स्कूल का क्या म्यार वो है, इवन गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के वो म्यार हैं जो होने चाहिए। पर साथ ही मैं कुछ ऐड करना चाह रही थी, गौरी साहब को आवाज़ नहीं जा रही थी। मरवत साहब आप अग्री करेंगे, बड़ा दुख होता है, बड़ी तकलीफ होती है कि जब बेचारे गरीब बच्चे माँ बाप की जमा पूंजी लगा के कभी जहाज़ों में छुप के जा रहे होते हैं, बहरी जहाज़ों में, और फिर वो वाक़यात जो दिलखराश वाक़यात पेश आए वो सबके सामने हैं, और उसके बाद कभी ट्रैवल एजेंटों के हाथों पागल बन जाते हैं, पूरी जमा पूंजी लुटा बैठते हैं। क्या करें ना, वो मैं उनको सपोर्ट
سپورٹ نہیں کر رہی، لیکن یہاں پہ ہم ان کو معیار تعلیم وہ نہیں دے سکتے، ہم ان کو وہاں پہ روزگار کے مواقع نہیں دیکھ سکتے. وہاں پہ جا کے وہ ہوٹل میں بہرا بننا پسند کر رہے ہوتے ہیں تاکہ تھوڑے سے ڈالر کما سکیں اور گھر کا جو راشن ہے وہ آ جائے، کوئی گھر کا کرایہ والدین دے سکیں. دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، میں دونوں پہلو دیکھنے چاہیے. ٹھیک ہے وہ جو کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں، لیکن ان کے پاس بھی کیا کوئی آپشن بچتی ہے؟ پھر ہم جہاں پہ ان کو نہیں فیسیلیٹیٹ کر پا رہے بینگ گورنمنٹ. اور صرف ایک پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کی بات نہیں ہو رہی، جتنے لوگ آئے ہیں، پی ٹی آئی کی حکومت بھی آئی ہے، پیپلز پارٹی کی بھی آئی ہے، کتنے روزگار کے مواقع فراہم کیے گئے. روزگار کے مواقع کہاں فراہم کیے جاتے ہیں؟ پی آئی اے میں بھرتی کر لیے، ڈھیر سارے لوگ جہاز کم تھے بھرتی کر لیے، سفید ہاتھی بن گیا، اور وہ بوجھ پڑا ہوئے کہ لوگ اتنے زیادہ میں بھرتی ہو چکے ہیں، وہ بھی سیاسی بنیادوں پر، سفارشوں پر. لیکن غریب کے بچے کو جاب نہیں ملتی، روزگار نہیں ملتا. میرا خیال ہے کہ اس پہ نظام کو دوشی ٹھہرانے کے بجائے ہمیں ذرا تھوڑا سا اپنا احتساب بھی کرنا چاہیے کہ ہم بچوں کو جو ہیں ابتدا سے کن عادتوں پہ ڈال دیتے ہیں. یہ بات کہنا کہ جی معیاری اسکول اور سرکاری اسکول جو ہیں یہ لوگوں کے مستقبل کا تعین کرتے ہیں تو غلط ہے. خود میں نے سرکاری اسکول میں پڑھا ہے اور سرکاری اسکول سے میرے بہت سارے دوست، بہت سارے جاننے والے، ہزاروں لاکھوں لوگ ایسے ہیں جو بڑے اچھے مناسب پہ آج بات سے ایگری کریں گے، بہت سے پڑھے لکھے بچوں کو جاب نہیں ملتی. ڈبل ماسٹرز لوگ ہیں جنہوں نے ایم اے کیا ہوتا ہے، گریجویشن کی ہوتی ہے، وہ ایسے جابز کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کی تعلیمی قابلیت سے وہ نیچے کی جاب ہوتی ہے. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں نا، اگر آپ یہ جدید جو جاب سٹرکچر ہیں دنیا بھر میں آپ دیکھ لیں، یہ حکومتوں کی ذمہ داریاں نہیں ہیں کہ لوگوں کو حکومتوں میں کپائیں اور یہ ملازمتیں دیں. یہ جو پی آئی اے نیلام ہوا اس کے پیچھے یہی تو ہے. جو بھی حکومت آئی ہے ان پہ بوجھ تھا، پریشر ہوتا تھا کہ جی اپنے بندوں کو کپاؤ، لوگوں کے مطالبات ہے ووٹ کے لالچ میں. تو یوں جو ہے 14 جہازوں کو 13,000 لوگوں کی تنخواہیں بھرنی ہوتی تھی. دوسری بات جو میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو لوگ آج کل کی دنیا میں جو ہیں ووکیشنل ٹریننگ، ٹیکنیکل ایجوکیشن، یہ بہت عام بھی ہے اور سستی بھی ہے، اور ہمارا رجحان جو ہے اس کی طرف بہت کم ہے. آپ کو اندازہ ہوگا کہ صرف نرسنگ کے شعبے میں 1 لاکھ نرسز کی ڈیمانڈ ہے آسٹریلیا کے لیے. اور ہم نرسنگ کالجز جو ہیں وہاں یا تو ہم فیک نرسز کو پروڈیوس کر رہے ہیں، یا پھر وہ جو تعداد ہیں، بہت سارے نرسز ہمارے سالانہ ہزاروں کی تعداد میں جاتے ہیں. یہ حکومت کی بھی تھوڑی ذمہ داری ہے کہ جو لوگ بورڈز میں جا کے اپنی جمع پونجی لٹا دیتے ہیں، تھوڑی ان کو بھی چاہیے کہ ایک مرکزی سطح پہ، بالخصوص اب یہ NCCIA کی ذمہ داری ہے اور FIA کی ہیومن ٹریفکنگ کے حوالے سے کہ وہ آگاہی دے. جو لوگ جاتے ہیں ایجنٹوں کے پاس وہ اپنے رسک پہ جاتے ہیں، ان کو پتہ ہے یہ ایک ایکنالج ایجنٹ کیا نہیں چیز ہے. اٹریکٹ کرتی ہے مربت صاحب؟ میں جاننا یہ چاہ رہی ہوں کہ کیا چیز اٹریکٹ کرتی ہے؟ ہم اپنے ملک میں وہ سارے وسائل کیوں نہ فراہم کر دیں؟ کیونکہ ڈیبیٹ ہوگی تو بہتری کی طرف جائیں گے نا. آج ہم ڈیبیٹ کریں گے تو آج سے 10 سال کے بعد چیزیں بہتر ہوں گی. آج یہ ڈیبیٹ کا سلسلہ شروع ہوگا، ہم اس پہ بات کریں گے. معذرت کے ساتھ ہم ٹاک شوز میں بھی اس پہ بات نہیں کرتے، ہم صرف یہ بات کرتے ہیں فلاں اسمبلی میں فلاں کو یہ کہہ دیا، مربت صاحب کل فلاں نے آپ کو یہ کہہ دیا. ہم ماضی سے باہر نہیں نکلتے. ہم کب معیاری گفتگو کرتے ہیں معذرت کے ساتھ ایجوکیشن سسٹم پہ، ہیلتھ سسٹم پہ، اس کی بہتری کے لیے کیا اقدامات کرنے چاہیے، پریکٹیکلی کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں پریکٹیکلی سب سے پہلے تو ہمیں اپنے سلیبس کو جو ہے ہم اثر اقوام کے سلیبس کے مطابق لانا چاہیے. AI ہمارے سلیبس میں شامل نہیں ہے. ہم نے ابھی تک سر سید احمد خان 1857 کی جنگی آزادیوں کو جو ہیں سلیبس میں ترجیحات دی ہوئی ہیں. یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی، AI، نینو ٹیکنالوجی اور جدید سائنس، فلکیات اور ایوییشن، اس حوالے سے ہم ابھی طفل مکتب ہیں. اب جب آپ اپنے بچے کی ذہن سازی اس طرح کرتے ہیں، صبح اس کو نہاتے بھی آپ ہیں، تیار بھی کرتے ہیں، ٹفن میں کھانا بھی دیتے ہیں، اور اس کے بعد گاڑی میں ڈرائیور جو ہیں ان کو ڈراپ کراتا ہے، پھر منہ پونچھتے ہیں. یہ تربیت بچوں کی یورپ میں یا بالخصوص جو یہودیوں میں نہیں ہے، چائنیز میں نہیں ہے، جاپان، اور وہاں بچوں کو پہلے دن سے جو ہے اپنے آپ پہ انحصار کرنے کے لیے تیار کیا جاتا ہے. یہاں آپ اپنے افسران کو دیکھیں. میں انگلینڈ میں رہا ہوں، وہاں میں نے تعلیم حاصل کی ہے، اور اسی وجہ سے میں اپنا بیگ، اپنا سامان
خود اٹھاتا ہوں، اپنے کیسز خود ٹائپ کرتا ہوں. لیکن یہاں آپ دیکھیں، یہاں آپ نے سرکاری ملازمت میں آنے کے بعد سرکاری ملازم کو گھر بھی دینا ہے. اب دنیا کی کتنے ممالک ہیں؟ 3 ممالک ہیں، ایک عراق ہے، ایک تائی لینڈ ہے اور کچھ لیبین ہے، جنہوں نے سرکاری ملازمین کے لیے جو ہیں فالتو زمینوں میں کچھ فلیٹس بنائے. یہاں آپ نے 1947 سے لے کر آج تک سرکاری ملازمین کو اضلاع کی سطح پہ ڈپٹی کمشنر جو ہیں اب 18-20 ایکڑ کے گھروں میں رہتے ہیں. پھر ان کا مزاج بھی سپیریئر ہو جاتا ہے کہ ہم سپیریئر ہیں، سپیریئر اور پھر ان کو سپیریورٹی کمپلیکس ہو جاتا ہے. ہم نے انفیریورٹی کمپلیکس پہ تو بڑی بات کی ہے، سپیریورٹی کمپلیکس انفیریورٹی کمپلیکس سے بھی زیادہ خطرناک ہے. پھر اسلام آباد میں آپ دیکھیں جو آپ کے پاس سب سے قیمتی زمینیں ہیں جو F6 ہیں، اس میں جو سب سے آدھا سیکٹر سرکاری ملازمین کو گھروں کی مد میں دیا ہوا ہے. یعنی آپ کی وہ سوچ ہی نہیں ہے کہ ہم اپنی زمینوں سے اپنے وسائل سے ریونیو جنریٹ کریں. آدھا کراچی جو ہے وہ وفاقی حکومت کی ملکیت ہیں، طارق روڈ اور پاکستان کوارٹر اور یہ جو دریا کے سی ویب، یہ سارے ایریاز جو ہیں یہ فیڈرل گورنمنٹ کی ملکیت ہیں. لوگوں نے قبضے تو کر لیے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں دکانات ہیں اور مکانات ہیں اور نامینل کرایہ. ٹھیک ہے جی، چلیں جی، مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی بریک کے بعد، اور بریک کے بعد میرے ساتھ موجود ہوں گے عارف حبیب صاحب. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے PIA کی نجکاری کے حوالے سے، جو کہ میرے خیال سے زبان زد عام ہے، ہر کوئی اس موضوع پہ بات کر رہے، اس موضوع کے بارے میں جاننا چاہ رہے ہیں. میرے ساتھ معزز مہمان موجود ہیں، عارف حبیب صاحب، چیئرمین عارف حبیب گروپ. سر بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. عارف صاحب سب سے پہلے بتائیے گا کہ حکومت کا سفید ہاتھی کہا جاتا ہے PIA کو، اور کافی عرصے سے کوشش کی جا رہی تھی کہ اس کو پرائیویٹائز کر دیا جائے، کیونکہ جتنے بھی ممالک جدید ممالک ہیں وہاں پہ ایئر لائنس پرائیویٹائز ہوتی ہیں. لیکن ہمارے یہاں بڑا معمہ بنا ہوا تھا کہ جی آیا کہ PIA کو بیچا جائے، نہ بیچا جائے، نجکاری کی جائے یا نہ کی جائے. اور اب بھی دیکھ لیں کہ جب نجکاری کی بات سامنے آئی تو اس کے بعد کس قسم کا ریاکشن آیا. بلکہ آپ نے بھی ٹویٹر پہ جا کے اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا، ریاکشن پر آپ نے ریاکشن دیا. تو یہ جو بڑے لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ حکومت کے سفید ہاتھی آپ کے لیے فائدہ مند کیسے بن گیا، اور یہ دعویٰ کہ جی PIA موجودہ حالات میں منافع بخش بھی بن سکتی ہے، سننے میں بہت اچھا لگ رہا ہے، ہم ایکسپیکٹ بھی کرتے ہیں. سر اپنا پلان ذرا بتائیے گا. دیکھیے، ایک تو یہ ایک نیشنل انسٹیٹیوشن ہے اور ہم سب کا یہ فرض ہے کہ اس کی بہتری کے لیے کام کریں. ہم جو ہے اقوام عالم میں جب اور کنٹریز اور قومیں جو ہے وہ اپنا نام پیدا کرتی ہیں تو کیوں نہیں پاکستان نام پیدا کر سکتا ہے. تو ہم نے تو پاکستان کا ماضی بہت شاندار رہا ہے. ایک وقت تھا کہ PIA جو ہے دنیا کی سیکنڈ بیسٹ ایئر لائن گنی جاتی تھی، اور اسی طرح وہ ہماری ایمریٹ ایئر لائن، سنگاپور ایئر لائن، مالٹا ایئر لائن، ان کو کھڑا کرنے میں جو ہے وہ ہمارے جو ہے پاکستانی پروفیشنلز تھے کہ جنہوں نے کنٹریبیوٹ کیا تھا. تو پاکستان اور یہ PIA نے بہت اچھے دن دیکھے. اسپورٹس میں آپ بھی دیکھیں کہ ان کی اسپانسرشپ جو ہے تمام اسپورٹس میں جو ہے وہ رہتی تھی، تو ان کی سروسز بھی جو ہے وہ اچھی تھی. لیکن انفارچونیٹلی پچھلے کئی سالوں میں جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ تنزلی کی طرف چلے گئے. اب یہ آفر ہوئی اور اس میں ہمارا جو کنسورشیم ہے انہوں نے یہ کہا کہ ہم اپنے قومی ادارے کی ری ایبلیٹیشن کے لیے، اس کی بہتری کے لیے ہمیں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. اور پھر ہم نے اس کو ڈیٹیل میں دیکھا اس کے بزنس ماڈل کو، اینڈ وی فاؤنڈ آؤٹ کہ یہ پاسبل ہے کہ اس میں ٹرن اراؤنڈ ہو سکتا ہے. اور اس میں ٹرن اراؤنڈ کے لیے جو نیسیسری سرمایہ چاہیے، جو کیپٹل چاہیے، وہ الحمدللہ اویلیبل ہو گیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ کمپنی کی ڈیولپمنٹ کے لیے 125 ارب روپیہ کمٹ ہوا ہے. تو یہ 125 ارب روپے کے ذریعے جو ہے وہ ایگزسٹنگ جو ایئر پلینز ہیں ان کی جو ہے وہ رینوویشن ہوگی، ان کی جو ہے وہ مینٹیننس ہوگی، اور ایک بہت اچھی سروسز جو ہے وہ یوزرز کو اویلیبل کی جائے گی. تو اس صورت میں جو ہے وہ بہت امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ انشاءاللہ ہم اچھے جو ہے وہ ایئر کرافٹ ان کو اویلیبل کریں گے، اچھی سروسز اویلیبل کریں گے. تو مارکیٹ موجود ہے، مارکیٹ ریلیجیس ٹریولنگ کی مارکیٹ موجود ہے. نان ریزیڈنٹ پاکستانیز اب تقریباً 1 کروڑ 40
ज्यादा है अच्छा, की और उनकी फैमिली की है, तो ये बहुत ही जो है वो इसमें ठीक अच्छे है। प्रोस्पेक्ट्स हैं, प्रोवाइडेड कि हम सब मिलके जो है उसके लिए उसकी बेहतरी के लिए काम करें। अच्छा आरिफ साहब, आपकी सोच बहुत अच्छी है, बहुत एंथुसिस्टिक बात सुनाई भी दे रहे हैं। कोई आप टाइम फ्रेम बता सकते हैं जो आप लोगों ने डिसाइड किया कि इतने अरसे में हमारा ये टारगेट है कि जी हमें खसारे से बाहर निकालना है PIA को? आई थिंक खसारे से तो इंशाल्लाह 2-1 साल के अंदर जो है वो ये निकल आएगा। 1.5 साल के और अंदर, ठीक है। और इसके आगे जो है वो प्रोस्पेक्ट जो है वो बहुत अच्छे, क्योंकि इसमें फिर एयरक्राफ्ट ऐड होंगे, एग्जिस्टिंग एयरक्राफ्ट जो है उनकी रिनोवेशन होगी, और जो नए एयरक्राफ्ट भी जो है वो ऐड होंगे। तो इतनी बड़ी मार्केट, हम 250 मिलियन की आबादी है, तो इतनी बड़ी मार्केट के अंदर उम्मीद है कि अच्छी डिमांड तो जो सर है आपने क्या आप लोगों ने क्या कैलकुलेट किया कि एटलीस्ट कितने एयरक्राफ्ट्स होने चाहिए कि आप अच्छी एयरलाइन के साथ कॉम्पीट कर सकें? एटलीस्ट कितने होने चाहिए? अभी तो बहुत कम तादाद है। अभी जो है वो तो 19 है, और 19 भी पूरे जो है वो ऑपरेशन में नहीं है, लेकिन इसको अगले 3 साल में, 4 साल में जो है वो 38 जो है एयरक्राफ्ट हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला, और उसके बाद जो है वो 64 के करीब जो है वो होंगे इंशाल्लाह। यानी आप कह रहे हैं कि 3 से 4 साल में 19 डबल हो जाएंगे, 38 हो जाएंगे। अब 19 में से कुछ ग्राउंड है, सारे ऑपरेशनल नहीं हैं। एग्जैक्टली, ठीक है, जो ग्राउंड है क्या उनको भी ठीक किया जाएगा या बिल्कुल ग्राउंड कर दिया जाएगा? उनको ठीक किया जाएगा। उनको ठीक किया जाएगा। अच्छा सर, एक सबसे बड़ा सवाल ये बड़ा जहन में आता है कि जी पॉलिटिकल हायरिंग्स भी होती हैं। मैं तो ये बात अल्लाह कहती हूँ कि जब भी कोई इदारा सफ़ेद हाथी बनता है, फिर उसको प्राइवेटाइज किया जाता है, बेचा जाता है, तो पॉलिटिकल हायरिंग्स होती हैं। हमारे यहाँ सिफारिश कल्चर है, इससे कोई डिनाई नहीं कर सकता। सिफारिशों पर भी भर्तियाँ होती हैं, और फिर इतनी भर्तियाँ हो जाती हैं कि फिर वो आप ना उनको टर्मिनेट कर पाते हैं, ना आप उनको निकाल पाते हैं। जैसे प्राइवेट इदारों में तो टर्मिनेशन लेटर दे दिया जाता है, डाउन साइजिंग कहा जाता था, बड़े प्यारे तरीके से कहा जाता है कि राइट साइजिंग करें आपको निकालने के बाद, और आपको गुड लक कहा जाता है, चाय पिलाई जाती है, राइट साइजिंग करके निकाल दिया जाता है, क्योंकि आप बोझ होते हैं इदारे के ऊपर। लेकिन क्योंकि गवर्नमेंट के इदारे होते हैं तो उनको निकाला भी नहीं जा रहा होता, फिर बोझ बने होते हैं, वो उनके पैसे भी दिए जा रहे होते हैं, उनसे काम भी नहीं करवाया जाता, भर्ती बहुत हो जाते हैं मुलाजमीन। अभी आपकी जो मुलाजमीन है वहाँ पे, उनको लेके आपकी क्या स्ट्रैटेजी होगी, क्या प्लानिंग होगी? क्या कुछ लोगों को टर्मिनेट किया जाएगा बहुत खूबसूरत अंदाज में, जिसको हम राइट साइजिंग कहते हैं, डाउन साइजिंग नहीं कहते हैं, या फिर उनको जिस तरह रिटायरमेंट स्कीम्स होती हैं, गोल्डन शेक हैंड, इस टाइप की कुछ स्कीम्स मुतारिफ करवाई जाएंगी? आई थिंक ये नंबर ऑफ एम्प्लॉइज का जो है वो इतना इशू शायद ना हो, क्योंकि हम एयरक्राफ्ट बढ़ा रहे हैं, तो हमें जो है वो मजीद टीम मेंबर्स की जरूरत होगी। ये तो बड़ी अच्छी बात है। यानी सर सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, इट मींस कि आप ये फरमा रहे हैं कि अभी जब आप एयरक्राफ्ट्स बढ़ाएंगे, अभी आपका स्टार्ट में ये है कॉन्सेप्ट कि जी 19 को डबल करना है, 38 करना है विद इन 3 years, तो जितने भी लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं ये कंटिन्यू करेंगे, इनमें से किसी को टर्मिनेट नहीं किया जाएगा? नहीं, कंटिन्यू में पूरी बात आप शायद आधी सुनी और आधी अभी करने लगा हूँ मैं। जी प्लीज। तो कोई इस तादाद की वजह से मुझे नहीं लगता कि कोई इशू और प्रॉब्लम होगा। ठीक है। इशू होगा कि आपकी जो है परफॉर्मेंस, अगर परफॉर्मेंस नहीं है तो फिर वो कोई एयरलाइन पे बोझ जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, एंड आई थिंक वो किसी के भी इंटरेस्ट में नहीं है। तो एक तो ये है कि जो भी अच्छे लोग हैं, जो परफॉर्मर्स हैं, उनको भी, और जो अगर किसी वजह से पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की वजह से डीमोटिवेट हो गए थे, उनको दोबारा जो है रीमोटिवेट करेंगे, उनके साथ बैठेंगे, उनको उनके मजीद उनके लिए जो है वो इंसेंटिव्स होंगे, उनको अच्छे प्रोवाइड किया जाएगा, और ताकि वो अपने आप को पूरे तरीके से एक्सप्रेस करें और अपनी प्रोफेशनल स्किल्स को जो है वो डेमोन्स्ट्रेट करें। लेकिन अगर इसके बावजूद भी कोई काम करने के लिए तैयार नहीं है, तो आई बिलीव तो फिर उसका तो कोई जो है वो इलाज नहीं हो सकता, सिवाय इसके कि वो फिर वो अपना जॉब लूज करेंगे। ठीक है आरिफ साहब, अब जो वावेला मचा हुआ था इसकी निजकारी पर, और आपको भी बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ा, मेरे ख्याल से मुझे नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ सियासी लोग भी हैं जो तनकीद कर रहे हैं, और कुछ ऐसे रैंडम लोग भी हैं जो बात कर रहे हैं, तो आपने उस तनकीद के हवाले से आप क्या कॉमेंट करना चाहेंगे? आई थिंक जो है ये तो सबके लिए सबकी नॉलेज में है कि जो है PIA जो है वो पाकिस्तान के लिए एक बोझ बना हुआ था। ठीक है। आपने देखा होगा कि इसके जो है वो 600 अरब रुपए के लॉसेस जो है एक्यूमुलेटेड लॉसेस उसमें थे, उसमें रादर वो 800 अरब के थे,
और उसमें से जो 600 अरब जो है वो होल्डिंग कंपनी में उन्होंने उसको रखा है, और 200 अरब के जो है वो लायबिलिटीज ये ऑपरेटिंग कंपनी जिसको उन्होंने प्राइवेटाइज किया है उसको रखा है। तो इस वजह से जो नेट एसेट है इस कंपनी का जो प्राइवेटाइज हुई है वो सिर्फ 8 बिलियन है। 8 बिलियन की नेट एसेट, यानी जो उनके असासे हैं वो नेट 8 बिलियन के हैं, और वो 8 बिलियन के जब तक अगर ये प्राइवेटाइजेशन के जरिए जो ये पैसे इंडक्ट होंगे, अगर वो पैसे इंडक्ट ना हो तो ये कंपनी तो बैंकरप्ट हो गई थी। तो अब ये है कि ये पैसे डाल के और इसको रिवाइव करेंगे, और इसके नेसेसरी डेवलपमेंट के लिए जो है वो इसकी ज़रूरियात को पूरा किया जाएगा। ठीक है। और पूरा करने से जो है वो फिर पूरी टीम को, माफ कीजिएगा, और स्टाफ को जो है वो ये मौका मिलेगा कि वो अपनी प्रोफेशनल स्किल जो है वो अच्छा सर, एक सवाल ज़हन में आता है आरिफ साहब, आप अग्री करेंगे मेरी इस बात से, क्योंकि आप उस पोजीशन पे क्या बेहतर समझ सकते हैं कि जब आपने कहा कि परफॉर्मेंस की बेस पे किसी को निकाला जा सकता है, ज़्यादा तादाद का कोई मसला नहीं, क्योंकि एयरक्राफ्ट्स की तादाद जब ज़्यादा होगी तो स्टाफ चाहिए होगा, लेकिन जब परफॉर्मेंस की बेस पे किसी को निकाला जाएगा तो बहुत से लोग हैं जो उस टाइम पे इस चीज़ से नथी करने की कोशिश करेंगे कि शायद ये कोई सियासी भर्तियाँ थीं, शायद ये किसी कुछ एम्प्लॉयज़ को टारगेट किया जा रहा है। देखिए, ये जो आप कह रही हैं ना कि निकाला जाएगा, ये लफ्ज निकाला जाना इज नॉट अप्रोप्रिएट। अगर कोई परफॉर्मर है तो वो परफॉर्मर तो फिर वो कंपनी का जो टीम का हिस्सा जो है होने का फिर हकदार नहीं है ना। तो उस लिहाज नहीं, तो उसके लिए फिर मैं क्या लफ्ज इस्तेमाल करूं? मतलब टर्मिनेशन या फिर डाउन साइजिंग, राइट साइजिंग, ये लफ्ज होते हैं ना। डाउन साइजिंग की बात ही नहीं है मैं कर रहा हूँ। मैं तो अगर कोई परफॉर्मर नहीं होगा, आपकी इजाजत, मेरी बात अगर काइंडली पूरी होने, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर हम एयरक्राफ्ट बढ़ाएंगे तो ये नंबर्स जो है वो इतना मैटर नहीं करता है। ठीक है। आप अगर ये सारी जो ग्रोथ होगी वो ग्रोथ कैसे होगी? अगर ये हमारी टीम परफॉर्म करेगी तो होगी ना, हम तो नहीं करेंगे ना। ये हमने तो जो पैसा लगाना है वो पैसा हमने लगाया है और हम उनको मॉनिटर करेंगे, मैनेजमेंट। बाकी तो टीम और मैनेजमेंट जो है उसको चलाना है ना एयरलाइन को। ठीक है जी। एयरलाइन जो है वो कोई ये चलिए सर, लास्ट में मैं आपका कमेंट चाहूंगी, जो आप पे ये तनकीद कर रहे हैं, बल्कि गवर्नमेंट पे तनकीद कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी वाले लोग तो खुल के बात कर रहे हैं कि जी ये सस्ते में खरीदी है आपने, उस पर आपका क्या कमेंट है? उसके बाद मैं आपसे इजाजत लूंगी। देखिए, सस्ता महंगा तो जो है वो सब पूरी दुनिया के लिए ये खुला था। ठीक है। और कॉम्पिटिटिव बिडिंग के जरिए हुआ है। जिसको सस्ता लग रहा था वो आके उससे महंगा खरीद लेता। इससे तो अगर जी कहना मैं समझता हूँ इतना कोई मेरिट नहीं है उसमें। ठीक है जी आरिफ साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन, इसी के साथ इजाजत, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल सेम टाइम सेम चैनल की ज़िंदगी ने वफा की दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह के बाद।